د عثمان قاتل دغه محمود خان دی. موږ به دا سیاست نه کوو لکه مولانا فضل الرحمن چې کوي، لکه محمود خان پښتونخوا ملي وفا پارټۍ چې کوي. موږ دغسې سیاست نه کوو. عزیزانو تاسو وګورئ، मैं असद उमर साहब का बहुत मशकूर हूँ. जब बलूचिस्तान में टेररिस्ट हालात में टीम दिया था और इसके साथ सूबाई सदर कासम सूरी साहब और शरीफ जोगिजई साहब, मोबिन गलीजई साहब, डिप्टी स्पीकर में सरदार बाबर मुसकिया साहब, नसीबला मरे साहब, मलक फैसल साहब, मलक कादिल बाजाई साहब, अजबारी बड़े, सादिक आगा, नूर खान गलीजई और नौबजादा अमीन साहब, सरदार कुर्बान गरशीन, सरदार ताहिर ताजक, सरदार अफजल. सबसे पहले मैं 12 या 13 डिस्ट्रिक्ट से जब मेरी क़यादत में शमूलियत किया था, खान नजीब खान बाज़ाई, मलक रहीम तुमाखेल लोरलाई से ताल्लुक रखता है और नियामत सबिका प्रोसिक्यूटर तरीन साहब का, और इसके साथ मेजर मोहम्मदीन काकड़, मलक अख्तर गुलाम जाज़ई, सरदार ताजक, सरदार ताहिर ताजक. जब हम लोगों को हमारा इमाम आजम साहब ताजक था तो हम ताजकों का बहुत एहतराम करता हूँ. मेरे भाइयों, मैं 2018 से साहब, अगर आप माइंड ना करें, यहाँ ट्राइबल लोग बैठे हो कह रहे पश्तो में तकरीर करें, बाकी तो उर्दू में आप दोनों आप रिकॉर्ड तकरीर कर लेंगे, बातचीत कर लेंगे. एक दो बातें कर रहा हूँ उर्दू में, फिर पश्तो में इंशाल्लाह कर रहा हूँ. मेरे भाइयों, 2018 का इलेक्शन मैंने लड़ाया, बाप पार्टी का कैंडिडेट रहा था. जब इतना लोग, जवान लोग, बुजुर्ग लोग, शख्सियत वाले लोग जब इमरान खान का साथ दिया था या साथ दे रहा है, तो इमरान खान एक ऐसे लीडर है कि इंटरनेशनल असेंबली में हमारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तारुफ किया था शायद किसी और प्राइम मिनिस्टर में न माजी में किया था न अभी कर रहा है. और न मुस्तकबिल में नजर आ रहा है. इमरान खान, अब देखो भाईजान, 13 पहलवान एक तरफ है, एक पहलवान दूसरी तरफ है, और एक पहलवान 13 पहलवान को गिराएंगे. ये जिसका ईमान मजबूत हो
ये कातिलाना हमला जब इमरान खान पे हुआ, जिस पर मैं परजोर मजम्मत करता हूं, और इसके साथ साथ मेरे भाइयों, ये होता है जब मुसलमान हो उस पे तकलीफ खामखा आता है, जिसका एक मुनाफिकीन को नहीं आता इसका तकलीफ। दिन रात खुश वो, जिस तरह मौलाना फजल रहमान दिन रात खुश है। मेरे जवानों, मेरे भाइयों, मेरे बेटों, इमरान खान का एक नजरिया है, अभी पाकिस्तान में नजरिया है ही नहीं। मैं क्यों आया था तहरीक इंसाफ, या इतना लोग 12 या 13 डिस्ट्रिक्ट का शख्सियत वाले लोग, तो सारा मायूस है, नजरिया नहीं है। एक तहरीक इंसाफ, एक इमरान खान का नजरिया है। आप देखो, ये मोबिल गलीजई एमपी है, उसको पता है बलूचिस्तान में सूबाई असेंबली में मंडी लगा हुआ है। मेरे ख्याल में जब दुबई जाके या तेरस जाके इतना पैसा नहीं कमा रहा है, बलूचिस्तान असेंबली में मंडी लगा हुआ है। داسې د پاره په پښتو وایم، ځوانانو، سپین ږیرو، مشرانو، نن چې اسد عمر صاحب راغلی دی او تاسو ښایسته کړی دی، زه مې هم ښایسته کړی یم، زه ستاسو په 50 لکه واره مشکور یم. نه په پښتانه قایم کې څوک غږ کوي، نه په بلوچ قایم کې څوک غږ کوي. عزیزانو، د کانګرې دپاره کانګرات د چرمنۍ یعنی 100 ووټه مرکزي او صوبایي، عثمان درلودو 80 ووټه. عزیزانو، محمد خان د عثمان کاکل دغه محمد خان دی. او عزیزانو، یوه خبره واورئ، غلامي به دا خدای کوو، خدای پیدا کړی و، خدای به م پناه کوي، دا به زموږ ایمان. عزیزانو، پښتونخوا هم 2 ځایه سوې ده، مګر زه هم شک وینم. یوه خبره واورئ عزیزانو، دې د غلامۍ شپې تېرې کوي، د غلامۍ دا به بېرته سره یو کېږي. دا م واورئ عزیزانو، دا ټوله غلامان دي. عزیزانو، دا کمیونست خلک تېر سوي دي، دا 300 شهیدان د چیرې ورکړي دي. عزیزانو، تاسو راوښیاست د چیرې جات کړی دی، چې د روس دور و، د روس سره ملګری و. عزیزانو، چې انقلاب راغلی افغانستان ته، چې دا نیټو راغله، د نیټو ملګري و. عزیزانو، اوس ګټه د طالبان وزیر خارجه جوړېږي. او عزیزانو، هغه دلته کور نظام، هغه به په دې خو پانسۍ نه ورکوي، پیسه به لا د اسکلیټر دی که به شیش دی، په کرېنګ کې راځړوي. دی و فضلالرحمن دواړه په کرېنګ راځړوي. افغانستان هم دی خراب کړی دی. عزیزانو، دغه د پښتنو ټیکهداران خراب کړي دي، دغه مزدپرست خراب کړي دي. عزیزانو، تاسو وګورئ، نن 3مه د 4مه د څو شهیدان اوس پر دا بارډر باندې، دا ټوله د دوی د لاسه. سیاست پر افغانستان کوي یا پر پاکستان کوي، دا د روس و، د اسرائیل ملګري دي. عزیزانو، او خاص کر د عراق خلک دي، د انډیا خلک دي. عزیزانو، ټیم ډېر کم دی. اسد عمر صاحب هم څه میله درته وکړي،
زړه مې غواړي بیا به ډېر پروګرامونه بل هم وکړو بس اسد عمر صاحب नहीं रखू असद उमर को नहीं छोड़ेंगे एक महीना इधर ही रहेगा इंशाल्लाह عزیزانو دا و میاشتې دا زور आगा सैयद चदी सैयद जो है रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का औलाद है हम लोग पर एहतराम वाजिब है 6-7 महीने भाई क्या है भाई यार डिसिप्लिन का ख्याल रखे बस मिस्टर तकरीर तो सैयद ज़हूर आगा ने बहुत कोशिश किया था 6-7 महीने तकरीबन 15 या 10 दिन 10 दफा आया था या 15 दफा आया था तो मैंने खामखा मुतालिबे मैंने बोला मेरे साथ 12-13 डिस्ट्रिक्ट है सारे शख्सियत वाले लोग हैं तो मैं सैयद ज़हूर आगा को सूबाई सदर कासिम सोरी को दाद देता हूँ कि इस तरह मेहनत करके इतना लाखों अफराद इंशाल्लाह लाएंगे तकरीबन 1 या 2 महीने में ये सूबाई असम्बली या कौमी असम्बली वो भी टूट जाएंगे इंशाल्लाह जब वो टूट जाएंगे फिर लाखों अफराद लाएंगे इंशाल्लाह ये तो बहुत कम है स्टेडियम बाहर बहुत कितना लोग खड़े हुए हैं अजीजानो वक्त कम दी सासु चेम नाखम खुमुश बेईमान तेरो द इमरान खान सर बशाना दास वाला अजीजानो द तहरीक इंसाफ हर जबान में इमरान खान जोड़ीजी द तहरीक इंसाफ हर गड़ी जबान जोड़ी दगा तकड़ा जोड़ीजी मत बकू अजीजानो नोटी में नाखम असद उमरम नासी मरते वजी डर मनना खुदा खुशहाल मेहरबानी